खोजी टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, भारत को बड़ा झटका। कुवैत ने 8 लाख भारतीय निकालने का फैसला कर लिया है, जिसके बाद भारतीय हुकूमत को अरबों डॉलर्स का नुकसान होने जा रहा है। क्या आलमी दुनिया भी भारत से तंग आ चुकी है, जबकि चीन भी अपने शहरियों को भारत से निकाल कर अपने वतन ले जा रहा है और सरहद पर जारी चीन भारत कशीदगी आए रोज संगीनी इख्तियार कर रही है। क्या इस सब के बाद कहा जा सकता है कि मोदी भारत को आलमी सतह पर तनहा कर रहा है? क्या पाकिस्तान को भी भारत के खिलाफ कार्रवाई करनी चाहिए? क्या अक़वाम मुत्तहिदा को अब मकबूजा वादी के हवाले से अहम स्टेप लेने की जरूरत है? खित्ते की बदलती सूरत हाल से मुतल्लिक अहम तरीन मालूमात जानने से पहले हस्बे रिवायत चैनल पर नए शामिल होने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि पहले खोजी टीवी को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दें, ताकि आप हर आने वाली खबर से बाखबर रह सकें। तो आइए चलते हैं मौजू के असल हिस्से की जानिब। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन ग्रामी, भारतीय हुकूमत की हठधर्मी और शरंगेजी ने भारत को कहीं का नहीं छोड़ा। अंदरूने भारत पैदा होने वाले हालात ने आलमी सियासत को भी अपनी जाने मुतवज्जो कर रखा है और आलमी सियासी शख्सियात मोदी के घिनौने प्रोपेगेंडे बेनकाब करने की कोशिश कर रही हैं। जबकि ये भी एक हकीकत है कि मोदी की हरकत ने भारत को आलमी सतह पर तनहा करना शुरू कर दिया है। चीन से भारत के सरहदी तनाज़े ने भारत को शदीद नुकसान पहुंचाया। इस सर्द जंग की शिद्दत का अंदाजा इस बात से लगाएं कि चीनी हुक्काम ने भारत में मुकीम अपने शहरियों के लिए एडवाइजरी जारी कर रखी है कि वो फिल फौर भारत को छोड़कर वतन वापस लौटाए। यानी हालात दिन ब दिन संगीनी की जानिब जा रहे हैं। इन मुश्किल हालात में मोदी पर एक और मुसीबत भी टूट पड़ी है। खबर यह है कि कुवैत ने अपने मुल्क में मुकीम भारतीय जॉब होल्डर्स के लिए एक अहम ऐलान कर दिया है। दरअसल कुवैत ने तारकीन वतन के लिए नए कानून का मुसवदा तैयार कर लिया है, जिसके बायस 8 लाख भारतीय मुलाजमीन को वापस अपने मुल्क भेजने की तैयारियां की जा रही हैं। कुवैती नए कानून के मुताबिक कुवैत में किसी भी मुल्क के शहरियों की तादाद कुवैत की आबादी के 15% से ज्यादा नहीं होगी। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, इस वक्त 15 लाख भारतीय कुवैत में मुलाजमत करते हैं। नए कानून की मंजूरी की सूरत 8 लाख भारतीय मुलाजमीन वापस अपने मुल्क बदर कर दिए जाएंगे। कानून के इस मुसवदे को मुतलका कमेटी में भिजवा दिया गया है, जिस पर जल्द अज जल्द अमल दरामद करने का कहा गया है। कुवैत में भारतीय कम्युनिटी सबसे बड़ी है। यही वजह है कि 8 लाख भारतीयों को कुवैत से निकालने के बाद भारत की मईशत को बड़ा झटका लगेगा। एक अंदाजे के मुताबिक कुवैत के इस फैसले से भारत को 5 अरब डॉलर्स का नुकसान होगा और भारतीय मईशत शदीद मुश्किलात का शिकार हो जाएगी। कुवैत ने अपने शहरियों को अक़लियत में तब्दील होने से बचाने और उनमें खुद इन्हिसारी पैदा करने के लिए दूसरे ममालिक के मजदूरों को वापस भेजने के लिए मज़कूरा बिल तैयार किया है। कुवैत की मजमूई आबादी 43 लाख बनती है। बिल के दायरे में मिस्री शहरियत रखने वाले अफराद भी आएंगे, जो कि दूसरी बड़ी कम्युनिटी है। मिस्री कुवैत की मजमूई आबादी का 10% है, जबकि एक सर्वे के मुताबिक भारत को सबसे ज्यादा गैर मुल्की रकूम कुवैत से ही मुंतकिल होती हैं। साल 2018 में कुवैत में मुकीम भारतीय शहरियों ने 4.8 अरब डॉलर की तरसीलाते ज़र अपने मुल्क भिजवाई थी। मुआशी तजियाकारों के मुताबिक कुवैत से कमोबेश 8 लाख भारतीय शहरियों की बेदखली से भारतीय मईशत पर मनफी असरात मुरतब होंगे। यहाँ आप पर एक और इंकिशाफ भी करते चलें कि आने वाले दिनों में अरब ममालिक की बेशतर रियासतों से भी भारत के लिए इसी किस्म के फैसले आने वाले हैं। अरब रियासतों की एक खुफिया मीटिंग में यह तय पाया है कि भारतीय शहरियत रखने वाले अफराद को वापस उनके वतन भेज दिया जाए और चंद माह साल के लिए जॉब की गरज से अरब रियासतों को आने वाले भारतीय शहरियों पर पाबंदी आयद कर दी जाए। यानी इस वक्त आलमी दुनिया भी मोदी की फस्तायत से परेशान हो चुकी है और मुत्तहदा अरब अमारात की तकरीबन सभी रियासतें, जो कि एक दौर में भारत के करीब समझी जाती थीं, वो अब भारत से नाला हैं। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, अगर बात की जाए भारत और चीन के सरहदी तनाज़े की, तो इस हवाले से गुज़श्ता रोज़ ये खबर सामने आई कि भारत और चीन ने आला सतह के मुज़ाकरात के बाद कशीदगी को मरहला वार ख़त्म करने पर इत्तेफाक किया है। भारतीय फ़ौज के ज़राए के मुताबिक इस इत्तेफाक राय के बाद चीनी फ़ौज हमालिया पर वाक़े वादी गुलवान से पीछे हट गई है। लद्दाख में वाक़े वादी गुलवान में 15 जून को चीनी और भारतीय फ़ौजियों में तसादम हुआ और इसमें भारत के 20 फ़ौजी हलाक और 70 से ज़ायद ज़ख्मी हुए। चीन ने यह भी तस्लीम किया था कि इस लड़ाई में जानी नुकसान हुआ है,
لیکن اس نے ہلاک ہونے والوں یا زخمیوں کے کوئی اعداد و شمار جاری نہیں کیے۔ بھارت کی وزارت خارجہ نے گزشتہ روز ایک بیان میں کہا کہ طرفین نے اتوار کو سرحد سے پیچھے ہٹنے سے اتفاق کیا، نیز بھارت اور چین کے سرحدی علاقوں میں مرحلہ وار کشیدگی ختم کی جائے گی۔ لیکن دوسری جانب چینی وزیر خارجہ وانگ یی نے کہا کہ بیجنگ اپنی علاقائی خود مختاری کا دفاع کرے گا، جبکہ وہ سرحدی علاقوں میں امن کو بھی برقرار رکھے گا۔ عالمی دفاعی تجزیہ کاروں نے ایک اور اہم خبر بھی دنیا تک پہنچائی ہے کہ جیسے ہی لداخ کشیدگی کم ہوگی، بھارت پاکستان پر فالس فلیگ آپریشن کرے گا اور عالمی دنیا کو چاہیے کہ وہ مودی کو لگام دے۔ اگر بھارت نے پہل کی تو پھر پاکستان بڑی کارروائی کرتے ہوئے بھارت کی اینٹ سے اینٹ بجا دے گا۔ عالمی ماہرین کے اس انکشاف کے بعد مقتدر حلقوں میں نئی بحث چھڑ چکی ہے، جبکہ پاکستانی دفاعی محکمے الرٹ ہو چکے ہیں اور ہر ممکنہ صلاحیت سے بھارت کو جواب دینے کے لیے تیار ہے۔ پاکستان ہم وقت عالمی دنیا کو آگاہ کر رہا ہے کہ بھارت اونچے ہٹکندوں کی مدد سے پاکستان کو نقصان پہنچانے کی کوشش کر رہا ہے، جبکہ بھارت کے تربیت یافتہ دہشت گرد پاکستان میں تخریب کاری کی کارروائیاں کرنے کی کوشش بھی کر رہے ہیں، جس کی تازہ مثال کراچی اسٹاک ایکسچینج پر دہشت گردوں کا حملہ ہے جن کا تعلق بھارت سے تھا۔ ناظرین گرامی، کراچی اسٹاک ایکسچینج پر دہشت گردی کی واردات ملک میں نہ پہلی ہے اور نہ آخری۔ تفتیشی اداروں نے کہا ہے کہ یہ لوگ بھارت کے تربیت یافتہ تھے اور افغانستان سے یہاں پہنچے، جبکہ بلوچ لبریشن آرمی، جسے BLA کہا جاتا ہے، اس نے اس کی ذمہ داری قبول کی ہے۔ BLA کا یہ دعویٰ اصل میں سی پیک کے خلاف اعلان جنگ ہے اور یہ جنگ ایک عرصے سے جاری ہے۔ اب اس کا نشانہ سی پیک ہے۔ اس سے قبل BLA کو محرومیوں اور حقوق کے نام پر پاکستان کے خلاف استعمال کیا گیا۔ بھارتی ہاتھ ثابت کرنے کی اس لیے بھی ضرورت نہیں کہ ہم بھارتی راہ کے ایجنٹ کلبھوشن یادو کو رنگے ہاتھوں پکڑ چکے ہیں اور بھارتی وزیر اعظم مودی اعلان کر چکے ہیں کہ جس طرح بھارت نے بنگلہ دیش کے عوام کو 71 میں حقوق دلوائے تھے، اسی طرح بلوچستان، آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان کو بھی حقوق دلوائے جائیں گے۔ یہ ایک کھلی جارحیت ہے جس پر ہمیں اقوام متحدہ میں جانا چاہیے تھا۔ کوئی ملک دوسرے ملک کو دھمکی دینے کا مجاز نہیں، UN چارٹر اس کی اجازت نہیں دیتا، مگر بھارت کو کسی چارٹر کی پرواہ نہیں۔ مگر ہمیں تو اس کے خلاف ایک طوفان کھڑا کرنا چاہیے کہ اس کے مذموم ارادے کیا ہیں۔ ابھی چین اور بھارت کے مابین سرحدی جھڑپیں ہوئی ہیں تو بھارت نے آسمان سر پہ اٹھا رکھا ہے اور چینی مصنوعات کا بائیکاٹ کر دیا گیا ہے۔ چین کی 59 انٹرنیٹ ایپلیکیشن کو بھی بند کر دیا گیا ہے۔ مودی نے نیا نعرہ دیا ہے کہ کمائی اور لڑائی ایک ساتھ نہیں چل سکتے، یعنی چین بھارتی منڈیوں سے مال کمائے اور اس مال کو بھارت کے فوجی مارنے اور بھارتی علاقے ہتھیانے کے لیے استعمال کرے، یہ اجازت نہیں دیں گے۔ چین اور بھارت کی اس کشمکش کا کیا نتیجہ نکلتا ہے، اس کا فیصلہ تو یقیناً وقت کرے گا، مگر ہمیں دیکھنا ہے کہ چین سے مار کھانے کے بعد سے بھارت نے کشمیریوں کو تشدد کا نشانہ بنا لیا ہے۔ روزانہ کشمیری نوجوانوں کو شہید کیا جا رہا ہے۔ پیارے دوستو، یقینی طور پر آپ جانتے ہوں گے کہ چند روز قبل وادی کشمیر میں ایک بوڑھے کو گولی مار کر اس کی لاش پر اس کے ننھے نواسے کو بٹھا کر ایک تصویر وائرل کی گئی ہے، جس پر پوری دنیا سراپے احتجاج ہے، مگر بھارت کی صحت پر کوئی اثر نہیں پڑا۔ اس نے کنٹرول لائن پر فائرنگ کا سلسلہ بھی بڑھا دیا ہے اور ورکنگ باؤنڈری پر بھی پاکستانی عوام کو شہید کیا جا رہا ہے۔ پاکستان کے لیے مصیبت یہ ہے کہ وہ ایک تو سلامتی کونسل کی قراردادوں کے تحت سیز فائر کا پابند ہے، دوسرا اس نے شملہ معاہدے کے تحت کنٹرول لائن پر بھی سیز فائر کو قبول کیا ہوا ہے، تیسرا یہ کہ سابق وزیر اعظم میر ظفر اللہ جمالی نے یک طرفہ فائر بندی کا اعلان کر دیا تھا۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہم صرف بھارتی گولہ باری کا جواب ہی دے سکتے ہیں، اور وہ بھی ایک حد کے اندر رہ کر کہ مقبوضہ کشمیر کے لوگ ہمارے نشانے پر نہ آئیں۔ مگر دوسری جانب بلوچستان کا مسئلہ زیادہ سنگین اس لیے ہے کہ چین نے سی پیک پر بھاری سرمایہ کاری کر رکھی ہے۔ اس نے برسوں لگا کر اور ہزاروں جانوں کی قربانی دے کر کراکرم ہائی وے کی تعمیر نو کی اور پاکستان کے اندر سڑکوں اور صنعتوں کا جال بچھایا۔ اب اسے اپنے سی پیک کے منصوبے کی تکمیل کے لیے گوادر کی بندرگاہ کی سخت ضرورت ہے۔ یہ سب کچھ پاکستان کے فائدے میں بھی ہے، کیونکہ سی پیک ہمارے لیے گیم چینجر کی حیثیت رکھتا ہے۔ اس منصوبے نے ہمیں بجلی کے بحران سے بڑی حد تک نجات دلا دی ہے، مگر گوادر کی تعمیر و ترقی کے ساتھ ہمارا مستقبل وابستہ ہے اور آنے والی نسلوں کی تقدیر بدلنے کی آرزو ہے۔ اس لیے ہمارا نعرہ ہونا چاہیے
कि BLA और CPAC एक साथ नहीं चल सकते। हमें BLA की दहशतगर्दी को हर सूरत को चलना है, बिल्कुल उसी तरह जैसे हमने ज़रबे अज़ब से फाटा में दहशतगर्दों की कमर तोड़ दी है। दोस्तों, अगर आज भी आप इस वीडियो से अपडेट हुए हैं तो इस वीडियो को लाइक करते हुए अपने दीगर दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा, ताकि वो भी इन कीमती मालूमात से इस्तेफादा कर सकें। जल्दी हाजिर होते हैं एक नई वीडियो के साथ। तब तक अपना और अपने प्यारों का ढेर सारा ख्याल रखिए। अल्लाह निगहबान।